बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। अल्लाह ताला ने इंसानियत की इस्लाह और हिदायत के लिए नबूवत के सिलसिले के ख़ात्मे के बाद अपने बरगज़ीदा बंदों के ज़रिए इंसानी रुश्द व हिदायत का सिलसिला जारी रखा। अल्लाह के वली अल्लाह की राह की तरफ लोगों को बुलाने और नूर ईमान को आम करने के लिए ता क़यामत ज़हूर पज़ीर होते रहेंगे। आज हम शहनशाह वलायत, फ़ातह क़ुलूब व अज़हान, रूहानी वाली लाहौर हज़रत अली बिन उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, हजूर दाता गंज बख्श अली हजवेरी की हयात मुबारका के मुख्तसर अहवाल और फ्यूज़ात व कमालात बयान करेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। हज़रत दाता अली हजवेरी का नाम अली बिन उस्मान हजवेरी था, जबकि आप दाता गंज बख्श अली हजवेरी के नाम से मशहूर हुए। आप सन 400 हिजरी नवंबर 1009 ईस्वी को अफ़गानिस्तान के शहर गजनी के करीब एक कस्बा हजवेर में पैदा हुए, जो कि आपका ननिहाल था, जबकि आपके ददयाल भी करीबी कस्बा जुलाब में वाक़ थे। आपके वालिद ग्रामी का नाम हज़रत उस्मान जुलाबी था। 5 वास्तों से आपका नस्ब शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह से जा मिलता है। आप हज़रत ज़ैद बिन हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वास्ते से हज़रत अली करमुल्लाह वजह की औलाद हैं। इस तरह आप हसनी सैयद हुए। आपको इब्तदाई ज़िंदगी से तसव्वुफ़ और रूहानियत से गहरा लगाव था। आप अक्सर पहाड़ों में चले जाते और खलवत नशीनी इख्तियार कर लेते। तरीक़त में आप हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के तरीक़ पर थे। आपने शाम की एक अजीम रूहानी हस्ती हज़रत अबू अल फ़ज़ल मोहम्मद बिन हसन खुतली रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते अक़दस पर बैत की। आपने अपना ज़्यादातर वक्त अपने मुर्शद के पास गुजारा और रूहानी मनाज़िल तय की। आपने हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मज़ार पर भी बहुत सा वक्त गुजारा और रूहानी मदारिज तय किए। आपकी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा अल्लाह के पैगाम को आम करने के लिए सफ़र में गुजरा। आप अपने पीरो मुर्शद के हुक्म पर 11 शाबान सन 431 हिजरी को लाहौर तशरीफ़ लाए। जबकि आपके मुर्शद ने आपको लाहौर जाने का हुक्म फरमाया तो आपने अर्ज़ की कि मेरा एक पीर भाई मीरा हुसैन ज़ंजानी लाहौर में मौजूद है, फिर मेरी क्या ज़रूरत है। मुर्शद ने फरमाया, वक्त आने पर इल्म हो जाएगा। अब मुर्शद के हुक्म पर लाहौर तशरीफ़ ले आए। शाम का वक्त हो चुका था। लाहौर शहर के दरवाजे बंद हो चुके थे। आपने भाटी गेट के बाहर ही पड़ाव डाल दिया। सुबह सवेरे जब दरवाज़ा खुला तो इतला हुई कि किसी बुज़ुर्ग का विसाल हो गया है। कुछ लोग आपके पास आए कि हमारे बुज़ुर्गों का हुक्म था कि सुबह जो शख्स सबसे पहले शहर के दरवाजे से दाखिल हो वो मेरा जनाजा पढ़ाए। आपके पूछने पर लोगों ने बताया कि हज़रत मीरा हुसैन ज़ंजानी विसाल फरमा गए हैं और आप उनका जनाजा पढ़ाएंगे। तब हज़ूर दाता अली हजवेरी को मुर्शद के हुक्म की हिकमत समझ आई और आपने मीरा हुसैन ज़ंजानी रहमतुल्लाह अलैह का जनाजा पढ़ाया। उस ज़माने में लाहौर शहर में हिंदुओं की कसरत थी, जबकि मुसलमान आटे में नमक के बराबर थे। महमूद गजनवी की हिंद पर हुकूमत थी। उसके इंतकाल के बाद राजा अनल पाल ने महमूद गजनवी के बेटे मसूद गजनवी से हुकूमत छीन ली और मुसलमानों पर मजालिम ढाना शुरू कर दिए। लाहौर के मुसलमानों पर अरसा हयात तंग कर दिया गया, हत्ता कि वह लाहौर से हिजरत करके दूसरे इलाकों को जाने लगे। इसी ज़माने में हजूर दाता गंज बख्श अली हजवेरी ने तलवार के मुकाबले में इखलाक के ज़रिए हालात को सुधारने का बेड़ा उठाया। महमूद गजनवी के ग़ुलाम अय्याज़ ने आपकी ग़ुलामी कबूल कर ली और तरवीज इस्लाम के काम में लग गया। उसको देखकर मुसलमानों के हौसले बढ़े और वह वापस लाहौर की तरफ लौटना शुरू हो गए। उस ज़माने में लाहौर में जादूगरों का राज था। वो गरीब आवाम से ढेरों कीमती नजराने वसूल करते और नजराने न देने वालों को जादू के ज़रिए नुकसान पहुंचाते। उनमें एक जादूगर और लाहौर का नायब गवर्नर राय राजू भी था।
ایک دفعہ ایک بڑھیا سر پر دودھ سے بھری گاگر لے کر جا رہی تھی۔ حضور داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ اے خاتون، یہ کیا ہے اور کدھر جا رہی ہو؟ بڑھیا نے بتایا کہ یہ دودھ ہے اور رائے راجو کو بطور نذرانہ پیش کرنے جا رہی ہوں۔ آپ نے فرمایا، یہ دودھ ہمیں بیچتی ہو؟ بڑھیا نے کہا، اگر میں نے یہ دودھ رائے راجو کو نہ پہنچایا تو ہمارے جانوروں کا دودھ خشک ہو جائے گا۔ آپ کے سمجھانے اور دلاسا دینے کے بعد بڑھیا دودھ آپ کو بیچ کر چلی گئی۔ جب بڑھیا گھر پہنچی تو اس کے بعد جانوروں کا اتنا دودھ ہوا کہ اس سے سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ جب باقی گوالوں کو پتہ چلا تو وہ بھی دودھ لے کر آپ کے حضور پیش ہوئے اور اس طرح ان کے دودھ میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی حضور داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کے موقع پر لاہور اور گرد و نواح کے گوالے ہزاروں من دودھ کے ساتھ آپ کے دربار پہ حاضر ہوتے ہیں، دودھ کی سبیلیں لگتی ہیں اور غریب اور نادار لوگوں میں دودھ تقسیم کیا جاتا ہے۔ بڑھیا کے اس واقعے کی بات جب رائے راجو تک پہنچی تو وہ غصے میں لال پیلا ہو کر آپ کے پاس آیا۔ اس نے آپ سے کہا، اگر آپ میں کوئی کمال ہے تو دکھائیں، نہیں تو میں دکھاتا ہوں، جو جیت جائے وہی حق پر ہوگا۔ آپ نے اس کو بہت سمجھایا اور اس عمل سے باز رہنے کی تلقین کی، مگر وہ عوام کے سامنے اپنی برتری دکھانا چاہتا تھا۔ کچھ دیر بعد رائے راجو نے ہوا میں اڑنا شروع کر دیا۔ حضور داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے پاپوش یعنی جوتوں کو حکم دیا کہ اس بدبخت کو نیچے لے کر آؤ۔ آپ کے جوتے ہوا میں بلند ہوئے اور اس کے سر کو پیٹتے ہوئے اسے آپ کے قدموں میں لا گرایا۔ تب اسے حقیقت کی سمجھ آئی اور آپ کے قدموں پر گر کر اسلام قبول کیا اور آپ کی خدمت اختیار کر لی۔ بعد میں یہ رائے راجو جو شیخ ہندی کے نام سے زمانے میں مشہور ہوا، طویل زمانے تک شیخ ہندی کی نسل سے ہی حضور داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کے خدمت گار اور مجاور متعین ہوتے رہے۔ حضور داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے فیوز و برکات اور کمالات اس قدر زیادہ ہیں کہ انہیں اس مختصر وقت میں بیان کرنا ممکن نہیں۔ حضور داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کو تحریر و تصنیف اور شاعری کے ساتھ بہت زیادہ شغف تھا۔ آپ کی مشہور تصانیف میں منہاج الدین، کتاب الفنا والبقاء، کتاب البیان، الاہل العیان، بحر القلوب، اسراء الحزن، المدنیات، کشف الاسراء اور شورۂ آفاق تصنیف کشف المحجوب شامل ہیں۔ کشف المحجوب ہر سال کے تصوف کو عظیم رہنمائی فراہم کرتی ہے۔ آپ کا وصال مبارک 19 صفر سن 465 ہجری بمطابق 1087 عیسوی کو ہوا۔ آپ کا مزار اقدس لاہور کے بھاٹی گیٹ کے ساتھ واقع ہے۔ لاکھوں متلاشیان ہدایت آپ کے مزار اقدس پر حاضری دے کر قلبی سکون اور اطمینان پاتے ہیں۔ حضرت خواجہ غریب نواز اور حضرت بابا فرید الدین شکر گنج رحمۃ اللہ علیہ بھی آپ کے مزار اقدس پر حاضری دیتے رہے ہیں۔ روایت کے مطابق آپ کی شادی انتہائی مختصر عرصہ تک قائم رہی۔ آپ نے دوبارہ شادی نہ فرمائی اور نہ ہی آپ کی کوئی اولاد تھی، مگر آپ کی روحانی اولاد نے اس خطے میں اسلام کے پھیلاؤ میں اہم کردار ادا کیا اور آپ کی روحانی اولاد کی تعداد بے شمار ہے۔ ناظرین، اللہ کے نیک بندوں کا ذکر اور ان کی نسبت بہت بڑی نعمت ہے جس سے دلوں کو اطمینان اور نور نصیب ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہماری اس کاوش کو صدقہ حضور داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین۔